अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, भाई बहनों और बच्चों, सबको मुनसिफ अवान का बहुत बहुत सलाम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और ये घूमने वाली चाय का जो है वो इंतज़ार कर रहे होंगे। तो ये लें जी, चाय हाजिर है आपके लिए। ये हाँ, आज भी चाय का कलर तो सर बहुत ज़बरदस्त है। और आज की जो चाय है वो मुझे एक दोस्त ने खसूसन फ़ोन किया है, कानूनी टीवी चैनल के। वो बड़े दिल दादा हैं। कहते हैं जी, मैं कानूनी टीवी चैनल अगर ना सुनूं मुझे नींद ही नहीं आती। और वो कहते हैं जी, मैं जॉब पे हूँ, इधर उधर जब भी आता हूँ सारी वीडियो जनाब आपकी देखता हूँ बड़े शौक़ से। और मुझे हर चीज़ आपकी अच्छी लगती, बहुत तारीफ़ें कर रहा था, मैं ज़्यादा बता ही नहीं सकता। तो आज की ये जो चाय वाली वीडियो उसके नाम करते हैं, वो जनाब मलेशिया से है और उनका नाम है काशिफ मीर। ठीक है, असल ताल्लुक गुजरांवाला से है, लाहौर में अब रिहाइश पजीर भी हैं और इस वक्त वो मलेशिया में। और मलेशिया का भी कोई वो इलाका बता रहे थे, जोहर का नाम से करके है। मैं भी पिछले साल मलेशिया गया था, लेकिन मैं कुआलालंपुर गया था जो उनका कैपिटल है। वहाँ पे बहुत मज़ा आया था, एंजॉय किया था। और वो कहीं बॉर्डर के पास है, जहाँ बैंकॉक का बॉर्डर है ना, थाईलैंड का, उसके पास है। तो जनाब आपको काशिफ मीर साहब, ये कानूनी टीवी की तरफ से सलाम भी, और ये वीडियो आपके नाम चले। ठीक है। तो अब आप जब पाकिस्तान आएंगे तो इंशाल्लाह हम आपसे ये चाय पियेंगे भी सही। ये हंसती मुस्कराती चाय। ओए होए होए, क्या बात है सर, क्या बात है, क्योंकि आज चाय मैंने खुद बनाई है। अच्छा जी, आज मैं आपको ना एक ये बात बताऊं कि ये हमारी जो चाय वाली वीडियो है, घूमती चाय वाली वीडियो, ये पॉपुलर क्यों हो रही है। ये देख, कलर देखा है आपने, कलर। आहा। तो वैसे भी जो चाय खुद बनाई जाए ना, वो बड़ी मज़े की होती है, जैसी भी होती है मज़े की होती है। ये तो है ही मज़े की ये। हम्म। अच्छा, बाहर के दोस्त ये चाय वाली वीडियो का जो है ना बहुत शिद्दत से इंतज़ार क्यों करते हैं जी। बाहर बाहर के सारे मुल्कों की बात कर रहा हूँ। वो कहते हैं जी, ऐसी चाय हमें इधर मलेशिया में, तुर्की में और बाकी मुल्कों में नहीं मिलती। ये जो हमारी पाकिस्तानी चाय है ना, ये नहीं मिलती। हाँ, हम घर में बनाएं तो ये बना लेते हैं, बाकी बाज़ारों में इधर उधर नहीं मिलती। तो जब हम चाय वाली वीडियो देखते हैं तो हमें बहुत मज़ा आता है। और ये मेरा ज़ाती तजर्बा भी है वैसे। मैं तुर्की में गया, तुर्की में तो वो कहवा सा मिलता है, आपको बताइए, तुर्की कहवा, रेड कलर का, देखने में बहुत अच्छा होता है, टेस्टी भी होता है। लेकिन हमें तो अपनी चाय की आदत है ना, खाने के बाद चाय है या चाय के टाइम पे हम चाय पीते हैं, तो वो वाली चाय नहीं मिलती थी। उसके लिए अगर किसी से पूछो तो वो बताते हैं, ओ जी फलानी बस नंबर 4 पे बैठो, फलाना ये वो इस तरह करके मिलती थी। तो मलेशिया में भी मैं गया हूँ तो मुझे ये जो है ना पाकिस्तानी चाय ये वाली नहीं मिलती थी। और इसके लिए फिर मुझे जो है ना, वो मेरे एक दोस्त थे अरसलान साहब, तो वो हम जाते थे उधर, एक इलाका था मुंशी अब्दुल्ला, अब्दुल्ला करके ना, इस तरह करके, पाकिस्तानी नाम था इसलिए मुझे याद रह गया। तो वहाँ हम जाते थे और वहाँ हम वो चाय पीने जाते थे। तो इसलिए इस चाय की बड़ी कदर है, बड़ी कदर है जनाब, बाहर के मुल्कों में बड़ी कदर है। तो इसलिए ये दोस्त जो सारे हैं ना, ये चाय वाली वीडियो के जो है ना वो दिलदादा हो गए हैं। वो कलर देखते हैं तो बड़े खुश हो जाते हैं ये। हाँ। और हमने जनाब इनके सारा दिन की अपडेट आपको बताई थी। तो वो जो है, और एक और वीडियो भी इंशाल्लाह मैं बनाता हूँ अभी, उस हवाले से भी बड़ी बातें हैं। लेकिन ये चूँकि लाइट वीडियो है, इसमें इसमें हमने कोई सख्त बात नहीं करनी। अलबत्ता मौसम की ज़रूर करनी है। कल बारिश का इम्कान है, आज रात भी लाहौर में बारिश का इम्कान है।
اور کچھ جگہ پہ بارش ہوئی بھی ہے، برف باری بھی ہوئی ہے، تو موسم بہت اچھا ہے یار، مجھے ٹھنڈا موسم بہت اچھا لگتا ہے۔ اچھا وہ تھوڑی سی یہ ٹھنڈ آئی ہے، میں نے ایک دو باتیں کی تو مجھے سعودی عرب سے دبئی سے فون آ رہا ہے کہ سر جی ایتھے کوئی ٹھنڈ نہیں ہے گی، ایتھے کوئی ٹھنڈ نہیں ہے گی، وہاں ایک جیسا موسم ہے۔ اچھا ملیشیا میں بھی ایک جیسا ہی موسم رہتا ہے، کتنا یہ 22 23 24 یہ ٹمپریچر 22۔ وہ ایک ٹیکسی ڈرائیور تھا میرے پاس، کہتا جی یہ آئی ہیو ون ٹی شرٹ وچ آئی یوز راؤنڈ دی ایئر، یعنی کہ پورا سال وہ کہتا ہے کہ میں یہی شرٹ استعمال کرتا ہوں، ٹی شرٹ، نہ وہاں گرمی آتی ہے نہ سردی آتی ہے، تو بارش روز آتی ہے۔ سعودی و دبئی میں جو ہے نا وہ بارش کم ہوتی ہے، تو لیکن گرمی وہاں پہ ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، کچھ تھوڑے دنوں کے لیے سردی آتی ہے، اور پاکستان میں بھی سردی یار صرف 2 مہینے کی ہوتی ہے، اس میں بھی ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کیوں اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ اچھا میں پہلے ہی ہنس رہا ہوں، مجھے ایک دوست نے فرمائش کی ہے کہ سر جی وہ سورت یاسین علی لطیفہ ایک دفعہ پھر سناؤ، اور یاسین علی، چلو سنا دیتا ہوں، مزے کا ہے، اسلامی لطیفہ ہے، لیکن یہ دیکھ لیں کہ جی وہ انٹرویو ہو رہے تھے نوکری کے لیے کہیں پہ، تو ایک بندہ انٹرویو دینے گیا، تو انٹرویو والے لینے والے نے پوچھا بھئی آپ کا نام کیا ہے؟ اس نے کہا جی میرا نام اخلاص۔ تو اس نے کہا اچھا سورت اخلاص سنا دو، تو اس نے کل واللہ سنا دی۔ تو جب وہ انٹرویو دے کے باہر نکلا تو کافی لوگ باہر جو ہے نا ایسے آ جاتے ہیں، باقی جو لڑکے ہوتے ہیں نا کی پوچھے انہیں کی پوچھے 10 بھائی 10، تاکہ ہم بھی تھوڑا سا وہ کریں۔ تو اس میں اس نے کہا جی میرے کو تو انہوں نے یہ کیا کہ تیرا نام کی ہے، میں نے بتایا جی میرا نام جو ہے وہ اخلاص ہے، تو اس نے کہا جی اخلاص سورت اخلاص سنا دو، میں نے کل واللہ سنا دی۔ اب اس میں سے ایک لڑکا بڑا پریشان ہو گیا، جو 5 6 بندے پوچھ رہے تھے نا، وہ بہت پریشان ہو گیا، اس کا نام تھا یاسین، اور اس کو سورت یاسین نہیں آتی تھی۔ یار اچھا جی، لطیفے کا مزہ چائے نے بھی کرکرا کر دیا، بیچ میں چائے نہیں پینی چاہیے۔ اچھا اس کو سورت یاسین نہیں آتی تھی، اب وہ بیچارہ پریشان ہو گیا کہ یار انہوں نے مجھ سے یہ سوال پوچھنا ہے تو میں تو سمجھو فیل۔ تو کہتا ہے وہ اندر گیا تو انہوں نے کہا کہ ہاں بھائی تمہارا نام کیا ہے؟ کہتا ہے جی میرا نام تو یاسین ہے لیکن مجھے کوثر کوثر کہتے ہیں۔ تاکہ تاکہ مجھ سے سورت کوثر ہی سنی جائے جی۔ تو دیکھ لیں پھر ایسے حالات بھی ہوتے ہیں۔ تو اس لطیفے کی سر بڑی فرمائش ہوئی تھی، تو پتہ نہیں مجھے صحیح لطیفہ سنانا نہیں آیا، اس لیے میں زیادہ خود ہی ہنسی جا رہا ہوں۔ آپ بھی ہنس رہے ہیں، مجھے پتہ ہے آپ بھی ہنس رہے ہیں۔ تو آپ بھی کوئی لطیفے ایسے بھیج سکتے ہیں، کیونکہ یہ بھئی لائٹ موڈ والی ہے، ٹینشن دور کرنے والی ہے، اس میں آپ نے کوئی ٹینشن، سارا دن ٹینشن، بازار جاؤ ٹینشن۔ آج میں لوور کورٹ میں گیا، ٹینشن ہی ٹینشن، قسمیں میں نے دیکھا کہ وہاں پہ کتنا رش ہے اور کتنے جج مصروف بیٹھے ہیں، اور 200 300 کیس لگے ہوئے ہیں، وہ کیسے فیصلہ کریں گے یار؟ انصاف کیسے ہوگا یہاں پہ جب ایک جج کے پاس 200 کیس لگے ہوئے ہیں؟ بتائیں وہ 1 منٹ بھی ایک کیس پہ لگائے تو وہ کیا کرے گا بتائیں؟ تو یہ ہر طرف ٹینشن ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں ٹینشن ہوتی ہے بہت زیادہ۔ یہ چائے والی ویڈیو جو ہے نا، یہ اس لیے بھی زیادہ پاپولر ہو رہی ہے کہ اس میں یہ ٹینشن فری ہے، ٹھیک ہے؟ ہمارا وہ پاکستان جسٹس پارٹی کا منشور ہے کہ انشاءاللہ اگر ہماری حکومت آئی تو ہم ٹینشن فری سوسائٹی قائم کریں گے، یہ اس میں ایک فکرہ لکھا ہوا ہے۔
ٹینشن فری سوسائٹی. ٹھیک ہے جی. تھینک یو دوستو. ویڈیو ذرا لمبی ہو رہی ہے. خدا حافظ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آئی لو یو.